स्कूल जाना? अम्मी कहाँ है? अल्लाह ताला को अम्मी कहाँ है? जन्नत पे। कहाँ? जन्नत पे। जन्नत में? अल्लाह ताला के पास। अब अल्लाह हाफिज़ किसे कहोगे? हाँ, किसे कहोगे? इधर देखो, मेरी तरफ। चल जाओ। F for fish, F for flower. अस्सलाम वालेकुम जी माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ और अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा दुआ करती हूँ कि आप लोग जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अपने घर वालों के साथ, अपनी फैमिलीज़ के साथ, अपने बच्चों के साथ, और मेरी वीडियोस को देखते रहें और मेरे लाइक करते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, जैसा कि मैं हर वीडियो में कहती हूँ। तो आज का व्लॉग होता है स्टार्ट सुबह से, क्योंकि आज से हमने अपनी रेगुलर रूटीन शुरू की है। अम्मी के बाद पहली दफ़ा आज स्कूल गया है। सच्ची में बहुत ही दिल ख़राब हुआ है, इतना दिल ख़राब हुआ ना। वो हर रोज़ अम्मी को अल्लाह हाफिज़ कहता था सुबह को, और स्कूल से आने के बाद अस्सलाम वालेकुम कहता था अम्मी को। और आज मैंने उससे पूछा कि अम्मी को किसको अल्लाह हाफिज़ कहोगे अब, तो उसे सच्ची बात ही ना आए कि मैं किसको अल्लाह हाफिज़ कहूँगा। तो चला तो गया है स्कूल, सब अपने काम पे चले गए हैं। बस जो जाने वाले थे वो अपनी दूसरी दुनिया में, अपनी असली दुनिया में चले गए हैं हमें छोड़ के। सब काम चल रहे हैं, कुछ भी नहीं रुका उनके जाने से। सब भी काम हो रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, नहा रहे हैं, कपड़े धो रहे हैं, हर काम हो रहा है। लेकिन जो उनका एक ना कॉर्नर होता है ना खाली दिल में, वो नहीं फ़ील हो रहा, वो बिल्कुल भी जगह फ़ील नहीं हो रही। सारा दिन बस अम्मी की ही मतलब बातें सोचते रहते हैं, उनकी बातें ही ज़हन में घूमती रहती हैं। तो आप लोगों से सबसे दुआ है कि मतलब कि रिक्वेस्ट है, दुआ नहीं है, रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ उनके लिए दुआ कीजिएगा, उनके लिए, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ कीजिएगा। अल्लाह ताला उन्हें बख्श दें, अल्लाह ताला उन्हें कब्र के अज़ाब से महफूज रखें, आमीन। तो यहाँ पे सारे काम हो चुके हैं। कपड़े काफ़ी ज़्यादा हो गए थे तो मैंने लगाई थी मशीन, और माशाल्लाह धूप निकली हुई अच्छी खासी। तो बारिशें तो अभी नहीं हुई हमारी तरफ। आप लोग सुनाएं, आप लोगों के एरिए में मौसम का, बारिश का क्या सूरत हाल है? हमारे यहाँ तो अभी धूप निकलती है काफ़ी ज़्यादा, बारिश नहीं हुई। सर्दियों की पहली बारिश भी नहीं हुई, कोई एक भी नहीं हुई। तो अभी तो सही चल रहा है, लेकिन जब बारिशें होंगी ना तो बहुत ज़्यादा काम बिखर जाएगा। तो बहुत ज़्यादा काम हो जाता है, फिर ख़त्म ही नहीं होता बारिशों में, क्योंकि हर चीज़ फिर गीली गीली होती है। कोई ना काम करने का मज़ा आता है, ना खाने का, ना पीने का, ना सोने का। तो फ़िलहाल तो अल्लाह ताला का शुक्र है, धूप निकली हुई है। हमारे इस एरिया में जनवरी में भी इतनी सर्दी नहीं पड़ी, बस धुंध होती है कभी कभी, लेकिन वो 10 बजे तक ख़त्म हो जाती है। हैं? अच्छा, पापा चले गए? की करना 10? अच्छा 10 इतने 10 दे नहीं। हाँ हाँ उत्ते उत्ते छोटी कोट डाल पिए कपड़े गया अच्छा के दे। अच्छा। तो जनाब उसके बाद मैंने रख ली थी हांडी, मतलब सालन बना लिया था। और मेरे किचन का हाल देखें आप, छोटा सा बरामदा है और उसमें सारा कुछ ना हमने फ़िट किया हुआ है। लकड़ियाँ भी हैं, साथ शेल्फ़ बनी हुई है, उसके ऊपर सारा सामान रखा होता है, हल्दी नमक वगैरह और दूसरा चीज़ें सारी इसी जगह पे होती हैं, और साथ ही चूल्हा रखा हुआ है। तो हांडी बनाने के बाद ना, सालन बनाने के बाद मैं सारी सफाई करूँगी किचन की एक ही दफ़ा। तो कभी मैं खाना बनाने से पहले सफाई कर लेती हूँ, और कभी खाना बनाने के बाद, जब भी टाइम लगे ना तब सफाई कर लेती हूँ। क्योंकि बच्चों के साथ भी मुश्किल हो जाता है ना, कि अब तो और भी ज़्यादा मुश्किल होगा, क्योंकि अम्मी चली गई हैं
پہلے مجھے بہت ہی آسرا ہوتا تھا امی کے پاس چھوڑ دیتی تھی بچوں کو اور خود میں کام کرتی رہتی تھی، لیکن اب پتہ نہیں کیا بنے گا میرا۔ اب پتہ نہیں میں کیسے بچوں کو سنبھالوں گی، کیسے ان کو کور کروں گی، فیس کروں گی، کہ کیسے ان کو پورا پراپر ٹائم دوں گی۔ ہنس کو بھی اسکول بھیجنا ہوتا ہے اور فاطمہ اور رضوہ تو چھوٹی ہیں ابھی بالکل، اور گھر کے کام بھی کرنے ہوتے ہیں اکیلی نے، تو پھر بہت ہی زیادہ مسئلہ ہوتا ہے۔ ابھی انشاءاللہ ابھی ہمارے پاس ہیں مہمان ہیں، وہ چلے جائیں گے تو پھر بعد میں مجھے پتہ چلے گا، اصل کمی فیل ہوگی جو امی کی وہ بعد میں پتہ چلے گا۔ ابھی تو بس ساتھ لگے ہوئے ہیں سب، باجی بھی ہیں ادھر۔ تو آپ لوگ پلیز ہمارے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر دے، ہمیں ہمت دے، ان کی بیٹیوں کو، ان کے بیٹوں کو، سب کو، کیونکہ گھر کا جو ایک بڑا ممبر ہوتا ہے نا، بڑا بزرگ ہوتے ہیں جو بڑے ہوتے ہیں، ان کی قدر کرنی چاہیے بہت ہی زیادہ۔ اب ہمیں ان کی نا قدر محسوس ہوئی ہے، فیل ہوئی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جو چیز ہمارے پاس ہوتی ہے اس کی اس وقت قدر نہیں ہوتی جب وہ ہمارے پاس ہوتی ہے، اس کی جب وہ چلی جائے تب اس کی قدر ہوتی ہے۔ تو وہی حال ہمارا ہوا ہے، ہمیں پہلے امی کی قدر نہیں تھی، کوئی بھی نہیں، مطلب ان کو کہتا تھا کہ بس یہ چارپائی پہ لے، کوئی کام نہیں کرتی، لیکن اب جب وہ چلی گئی ہیں تو اب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ان کی کیا قدر تھی، کیا ان کی ویلیو تھی۔ بس جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اس کو مان لیا ہے ہم نے، اس کی رضا میں، اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی ہیں۔ جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے، اور اللہ جو کرتا ہے وہ بندے کے لیے بالکل درست ہوتا ہے، ٹھیک ہوتا ہے۔ تو جناب یہاں پہ میں نے بنا لیا ہے سالن آلو گوبھی اور مٹر کا، اور اس کے بعد یہ دیکھیں جب بھی دھوپ نکلتی ہے نا، بس کپڑے جو ہیں وہ تاروں پہ پہنچ جاتے ہیں خود بخود ہی، کہ ہم ذرا سی نا دھوپ سینک لیں، تو ان کو ہم نے لٹکا دیا ہے تاروں پر کہ آپ لوگ دھوپ سینکیں اور ہم اپنا دوسرا کام کر لیں۔ تو جناب یہاں پہ میں اپنے شہزادے کے، اپنے بیٹے کے، ننھا منہ تو نہیں ہے خیر، ابھی بہت ہی باتیں کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے لمبی زندگی دے، صحت والی زندگی دے اللہ تعالیٰ اسے۔ اور اس کے میں نا کپڑے پریس کر کے نا لے آئی ہوں، اور اسے میں ہینگر کر دوں گی۔ تو ایک ہی دفعہ میں سارے کپڑے پریس کر لیتی ہوں، پھر وہ پہنتا رہتا ہے، اور پھر ساتھ ساتھ کرتی رہتی ہوں، تو کبھی جمع ہو جاتے ہیں، کبھی ساتھ ساتھ کر لیتی ہوں۔ تو اس دفعہ جمع ہو گئے تھے کام کی وجہ سے، کپڑے ہر کام ہی پیچھے رہ گیا تھا، کوئی بھی کام کرنے کو دل بالکل نہیں کرتا، ہر سارا دن بس نا ایویں ہی چلتے پھرتے رہتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں یہ کام ختم کر لوں گی، اور اس کے بعد ہو چکی ہے رات، اور جناب یہ دیکھیں ہماری یہ پیاری سی پھپھو ہیں، اور یہ روٹی بنا رہی ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے، ان کی لمبی زندگی کرے۔ تو یہ ہماری نا بڑی دور سے مہمان آئی ہیں، تو ان سے اب ہم نا روٹی بنوا رہے ہیں، اور میں نے چوری چوری ان کی ویڈیو بھی بنا لی، ان کو نہیں پتا کہ میں ویڈیو بنا رہی ہوں۔ تو ساتھ باجی لگی ہوئی ہیں، اور میں دوسرا بچوں کو دیکھ رہی تھی، اور اوپر والے جو کام رہتے تھے وہ کر رہی تھی، سالن وغیرہ بنانا تھا وہ بنایا تھا تھوڑا سا۔ تو یہیں پہ ہوتا ہے آج کا ولاگ اینڈ، ملتی ہوں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔